या हुजूर गुलाम हाजिर है, अपनी गुलामी में रखिएगा और अपनी गुलामी का ताख हमारे गलों में डाले रखिएगा। आपको वास्ता है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाज रख लीजिए, नवाज दीजिए, साए में रखिए, पना में रखिए, खाली न भेजिए, झोलियां भर कर भेजिए। मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले हैं, रोशन ज़मीर महबूब इलाही हैं। या हुजूर हाजित बंदों की हाजित पर आसुद का अता फरमा दीजिएगा। या गरीब नवाज करम फरमा दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख्वाजा खाजिका मोइनुद्दीन अशरफ औलिया रूह ज़मीन, कार फरमाए सबा सैयारा बरसरीरे सुबहर कुतुबुद्दीन, शाह आलम पनाह मुल्के बका बंदे खास हक फरीदुद्दीन, खुसरवे ताज बख्श बादशाह पैनज़्बे जहां निज़ामुद्दीन, हादिए गुमराहान दश्ते जलाल दर तरीक़े हुदा नसीरुद्दीन, साकिने अदन मादिन असरार राह मौला नुमाए फखरुद्दीन, इलाही ताबुल खुर्शीद माही रोशनाई। या हुजूर हम सब गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर दरबार है, हम सब की हाजिरियाँ, ज़ियारतें, दुआएं, दरख्वास्तें, इल्तिजाएं, अर्जियाँ कबूल फरमा ले और खुदावंद करीम से दुआ फरमा दीजिए हम सब की बिगड़ियाँ बन जाएं, मुरादें पूरी हो जाएं। जो जिस मकसद को लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुआ यहाँ से खाली ना जाए, महरूम ना जाए, झोलियाँ भर कर जाए। या हुजूर तवज्जो की ज़रूरत है, जो बीमार हाल है उनकी बीमारियों में शिफा अता हो जाए। या हुजूर जो बेरोज़गार है उनको रोज़गार अता हो जाए और जिनके रोज़गार है उनमें बरकतें और तरक्की अता हो जाए। या हुजूर जो बे औलाद है उनका औलाद अता हो जाए। या हुजूर जो कर्जदार है उनके कर्जे अदा हो जाए। या हुजूर जो मुकदमात में गिरफ्तार है, जो हक पर उनमें फतयाबी हासिल हो जाए। या हुजूर जिन बच्चों की शादियां नहीं उनकी शादियां हो जाएं और जिनकी शादियां हो गई है वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहे, जम्मू कश्मीर अमन हो, सारे हिंदुस्तान में अमन हो जाए। या हुजूर जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा है उन सब की दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, करम फरमा दीजिए, सबका भला हो, सबकी खैर। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अखला इलाहा इल्लल्लाह। आज रख ले, नमाज दे, साए में रखे, पला में रखे, खाली न भेजे, झोलियाँ भर कर भेजे। मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले हैं, रोशन ज़मीर हैं, महबूब इलाही हैं, तवज्जो फरमा दे। या हुजूर मेरी वालदा को भी सेहत अता हो जाए, मेरी अहलिया को भी सेहत अता हो जाए, मेरे पीरो मुर्शिद हाशमी मियाँ का चौचवी को भी सेहत तंदुरुस्ती अता हो जाए, मेरे दोनों बच्चे भी आबाद रहे, सैयद अब्दुल्ला हुसैन निज़ामी, सैयदना अली नारा निज़ामी, दोनों का नसीब अच्छे हो जाए। सैयद निज़ामी को भी सेहत हो, मेरी बहनें भी आबाद रहे, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरी फुप्पियाँ भी आबाद रहे, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहे, मेरे तमाम बिरादरी वाले ख़ानदान वाले भी आबाद रहे, मेरे तमाम मुरीदान और खलीफा भी आबाद रहे। बहुत लोगों ने दुआओं के लिए कह रखा है, सबकी दुआएं कबूल हो, सबकी तमन्नाओं का हुसूल हो जाए, गैब से मदद फरमा दीजिए। बहुत लोग परेशान हाल है, ज़मीनी और आसमानी बलायातों से घिरे हुए हैं, गैब से मदद हो जाए। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल हैं, नौकरियाँ छूट गई हैं, गैब से मदद हो जाए और जिनकी लगी हुई हैं उनमें बरकत अता हो जाए। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल है, कारोबार तबाह हो गए, गैब से मदद हो जाए और जिनके लगे हुए हैं उनमें बरकत अता हो जाए। या हुजूर बहुत लोग परेशान हैं हाल है, अभी तक बे औलाद है, गैब से मदद हो जाए। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल हैं, शादियां रुकी हुई हैं, गैब से मदद हो जाए और जिनकी हो गई हैं वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहे, इत्तेफाक के साथ रहे। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल है और गैब से सबकी मदद करा दी, बहुत लोग कर्जदार हो गए, गैब से उनकी मदद हो जाए। या हुजूर आप तो दिलों का हाल जानने वाले रोशन ज़मीर है, महबूब इलाही है, हमारी दुआओं पे आमीन कह दे और हमारा पैगाम खुदावंद करीम तक पहुँचाते रहिए। आपको वास्ता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। बहुत लोगों ने दुआओं के लिए कह रखा है, सबकी दुआएं कबूल हो, सबकी तमन्नाओं का हुसूल हो जाए। नासिर भाई उनकी फैमिली भी आबाद रहे, फैसल मुकी वाला उनकी फैमिली भी आबाद रहे, सलीम साहब उनकी फैमिली भी आबाद रहे, तवज्जो फरमा दीजिए। या हुजूर इकबाल भाई उनकी फैमिली भी आबाद रहे, शाहिद भी आबाद रहे, उसकी बहन परवीन उसकी वालदा भी आबाद रहे, और गैब से सबकी मदद फरमा दी। हारून कादरी साहब उनकी फैमिली भी आबाद, काजी साहब उनकी फैमिली भी आबाद रहे, तवज्जो फरमा दें। या हुजूर कोई भी आपकी चौकट से खाली ना जाए, शाहिद खान साहब उनकी फैमिली भी आबाद रहे, वकील अशरफी उनकी फैमिली भी आबाद रहे, तवज्जो फरमा दें। या हुजूर इनायत फरमा दें। या हुजूर
یا حضور موسیٰ بھی آباد رہے، نذیر احمد خانیاری بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، از غیب سے مدد فرما دیں یا حضور نازیہ خانیاری بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ فرما دیں، غلام صابری صاحب بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، منصور بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد، حلیم رضوان حسنین انیکا ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، از غیب سے سب کی مدد فرما دیجیے یا حضور فضل ہوٹل والا ان کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ فرما دیں، سکندر صاحب ان کی فیملی بھی، سکندر صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، یونس قاضی ان کی فیملی بھی آباد رہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، ہارون قاضی ان کی فیملی بھی آباد رہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، دامن پھیلائے ہیں ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھر دیے یا حضور، یحییٰ بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، سہیل بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، امین بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، عزیز بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، دامن پھیلائے ہیں، میو بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، معین الدین بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، عمران بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، اسماعیل بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، اکبر بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، شعیب بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، ہاشم ان کی فیملی بھی آباد ہے، الطاف بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے یا حضور توجہ فرما دیجیے گا، محمد اس کی فیملی بھی آباد ہے، فرحان اس کی فیملی بھی آباد ہے، عرفان بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جاتا، اللہ صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جا، حضور توجہ فرما دے، عالمگیر کریم صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہے، فاطمہ شیخ ان کی فیملی بھی آباد ہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی، وکیل احمد صاحب اشرفی ان کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ فرما دے، عنایت فرما دے، ہمارے تمام پیر بھائی آباد رہے، از غیب سے مدد کا شہباز ان کی فیملی بھی آباد رہے، از غیب سے مدد قاسم صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، از غیب سے مدد فرما دے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، دامن پھیلائے ہیں ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھر دیجیے گا یا حضور تسلیم اس کی تینوں بہنوں اس کی فیملی بھی آباد رہے، اسلام الدین صاحب اس کی فیملی بھی آباد رہے، افسار صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، افشار عالم صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، کوئی بھی چوکٹ سے آپ کی خالی نہ جائے یا حضور توجہ کی ضرورت ہے، نغمہ عادل امرین ان کی فیملی بھی آباد رہے یا حضور، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، دامن پھیلائے ہیں یا حضور، عظما اس کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ فرما دے، نعمان اس کی فیملی بھی آباد ہے، از غیب سے مدد فرما دے یا حضور، دامن پھیلائے ہیں ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھرتے رہیے گا، توجہ فرما دیجیے گا، عنایت فرما دیجیے گا، کرم فرما دیجیے گا، بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے کیا حضور آپ تو دلوں کا حال جاننے والے ہیں، روشن ضمیر محبوب الہی ہیں، ہمارا پیغام خدا بند کریم تک پہنچاتے رہیے، آپ کو واسطہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لاج رکھ لیے کیا حضور، سعید بھائی ان کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ فرما دیں، سعید بھائی، حسین بھائی، رضوان بھائی اور ریاض بھائی ان کی فیملی بھی آباد رہے، فضیلہ یاسمین صبا بھابھی ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، ہاشم اس کی فیملی بھی آباد ہو جائے، توجہ فرما دیں یا حضور، توجہ فرما دیے، ہاشم بھی آباد رہے، انور علی بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، دامن پھیلائے ہیں ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھر دے، توجہ فرما دیں، عنایت فرما دیں، زید عبداللہ صاحب ان کی فیملی، مکرانی علی احمد ان کی فیملی بھی آباد رہے، کوئی بھی شاہد سید ان کی فیملی بھی آباد رہے، تب مخدوم سید ان کی فیملی بھی آباد رہے، کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے، دامن پھیلائے، عبدالرحمان صاحب ان کی فیملی، سکندر صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، جاؤدین صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، سب لوگ آباد رہے، سب کی مشکلوں کو آسان کر دیں، غیب سے سب کی مدد فرما دیں، سبحان ربک رب العزت، غلام کی بھی لاج رکھ لے، سید سعدی سرور حسین نظامی سے زیادہ نشین آج تک نوازا ہے، پھر آنے والی نسلوں کو بھی نوازیے، کرم فرما دی، سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔